बलूचिस्तान CTD की कार्रवाई 10 दहशतगर्द हलाक। कार्रवाई में फोर्सेस के 10 जवान जख्मी। दहशतगर्दों से रॉकेट लॉन्चर, SMGs, क्लाशनकोफ, हैंड ग्रेनेड और बारूदी मवाद बरामद। तर्जुमान वजीर आला शाहिद की DIG एतजाज गुरैया के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। DIG CTD ने कहा DC पशीन और उनकी टीम ने भरपूर ताउन किया। दहशतगर्दों के पास जदीद असलहा होना सवाल या निशान। हमने कोशिश की कि दहशतगर्द सरेंडर कर दें। अभी भी कहते हैं दहशतगर्द हथियार डालकर कौमी धारे में शामिल हों। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत शाहिद ने कहा रियासत के सामने जो भी खड़ा होगा हनी हाथों से निपटा जाएगा। दहशतगर्दों के सहूलतकारों को कोई रियायत नहीं दी जाएगी। पंजाब के स्कूल्स में AI इस्तेमाल लाजमी करार। गूगल टेक वैली डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन एडवाइजरी बोर्ड कायम करने का फैसला। तारीख में पहली बार वज़रा की AI ट्रेनिंग मरीम नवाज ने खुद लीड किया। मरीम नवाज और वज़रा की ऑफिशियल वर्कशॉप एम्पावरिंग पंजाब विद AI में शिरकत। वर्कशॉप का बाकायदा आगाज मिनिस्टर की हाजिरी से किया गया। गवर्नेंस और पॉलिसी फ्रेमवर्क की तश्कील के लिए AI के इस्तेमाल से आगाह किया गया। मरीम नवाज का कहना था कि डिजिटल टेक्नोलॉजी सोच और काम के तरीक़ाकार को बदल सकती है। इस्लाहात और पॉलिसी साजी में AI की मुआवनत नागुज़ीर है। AI टॉल्स का जिम्मेदारी से इस्तेमाल मुस्बत तब्दीलियां ला सकता है। पार्लियामेंट इनकम टैक्स लगाने का अख्तियार रखती है। विफाकी आईनी अदालत ने सुपर टैक्स से मुतालिक केस का फैसला सुना दिया। हाईकोर्ट का सेक्शन C से मुतालिक फैसला जुज़वी का लदम करार केस के काबिल समात होने पर एतराज़ात मुस्तरद। 2015 में शामिल की गई सेक्शन 4B और C बरकरार रखी जाएगी। फैसला में कहा गया है कि मुजारबा म्यूचुअल फंड्स बेनोवलेट फंड्स पर टैक्स का इतलाक नहीं होगा। मुख्तलिफ सेक्टर्स को अलग कानूनी रियायतें बरकरार रहेंगी। ऑयल एंड गैस सेक्टर में जिसकी जो रियायत होगी वो मुतलका कमिश्नर से हासिल कर सकेगा। सुपर टैक्स दुरुस्त करार देने से हुकूमत को 310 अरब रुपए मिलेंगे। आलमी बैंक का पाकिस्तान में टैक्स निज़ाम में बेहतरी और टैक्स बेस बढ़ाने पर जोर। पाकिस्तान पानी की सबसे ज्यादा किल्लत वाले ममालिक में शामिल। रिपोर्ट में कहा गया है कि जदीद ज़रई मंसूबों से फसलों की पैदावार में 14 से 31% इजाफा हुआ। सब्सिडी इस्लाहात से गलत तकसीम, माली नुकसान, सर्कुलर डेट में कमी आएगी। ईंधन पर दी जाने वाली सब्सिडी को समाजी तहफ़्फ़ुज़ के प्रोग्रामों पर खर्च किया जा सकता है। BISP को डिजिटल निज़ाम के जरिए मजीद मौसर बनाया गया। पाकिस्तान और मालदीव में इमदाद के लिए खुद रजिस्ट्रेशन की सहूलत मौजूद है। आलमी बैंक ने रिपोर्ट को खतरात से इस्तेहकाम की जानिब सफर का नाम दिया। 2026 में पाकिस्तान में महंगाई की शरह 5.1% रहने का इम्कान। S&P ग्लोबल मार्केट इंटेलिजेंस ने पाकिस्तान की मुआशी अशारियों की पेशगोई कर दी। माली साल 2026 में पाकिस्तान की हकीकी GDP नमू 3.5% रहेगी। 2027 में महंगाई मामूली इजाफे के साथ 5.6% तक जा सकती है। करंट अकाउंट खसारा 0.5% से बढ़कर 1.3% तक जा सकता है। मुशीर वजीर खजाना खुरम शहजाद का कहना है स्टेट बैंक ने रमाज माली साल करंट अकाउंट खसारा 0 से 1% की तवक्को जाहिर की, जबकि 2 बरसों के लिए महंगाई 5 से 7% रहने की पेशगोई की गई। MKM और पीपल्स पार्टी एक बार फिर आमने सामने। मुत्तहिदा का अपने वज़रा और अहम रहनुमाओं से सिक्योरिटी वापस लेने का दावा। कराची को फिलफोर विफाक का हिस्सा बनाने का मुतालबा दोहरा दिया। विफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि मुझसे भी सिक्योरिटी वापस ली गई। सिक्योरिटी वापस लेकर हमें डराया नहीं जा सकता। सूबाई हुकूमत कोई और हरबा इस्तेमाल कर ले, जुल्म के खिलाफ आवाज़ बुलंद करने से नहीं रुकेंगे। सिंध हुकूमत सिंधु देश का नारा लगाने वालों को सिक्योरिटी देती है। यह पाकिस्तान को अपने इक़दामात से तबाह बर्बाद कर रहे हैं। इन्हें हक नहीं कि वो कराची के हुक्मरान रहें। कराची जैसा अहम शहर सिंध हुकूमत जैसी नाअहल सूबाई हुकूमत के कंट्रोल में नहीं होना चाहिए। विफाक को आर्टिकल 148 के तहत कराची को कंट्रोल में लेना चाहिए। विफाकी हुकूमत को खत में लिखा गया है और काबीना मीटिंग में भी ये बात कर रहे हैं। सारी विफाकी हुकूमत और रियासत हमारे मौक़िफ़ को सुन रही है। कोई गैर जमहूरी गैर आईनी बात नहीं कर रहा। पीपल्स पार्टी से भी बात करेंगे कि वो हमारे साथ ऐसा करके अपने साथ दुश्मनी कर रहे हैं। MKM का सिक्योरिटी वापस लेने का इल्जाम सरासर झूठा प्रोपेगेंडा है। वज़ीर दाखिला सिंध वाज़े कर चुके मुत्तहिदा के किसी रहनुमा से सिक्योरिटी वापस नहीं ली। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील मेमन का दो टोक ऐलान। कहा खालिद मकबूल सदीकी और मुस्तफ़ा कमाल को मुकम्मल सिक्योरिटी दी गई। विफाकी वज़रा इस्लामाबाद में मौजूद हों तो सिक्योरिटी वहाँ तैनात होती है। ये जिस हुकूमत के वजीर हैं उससे ज्यादा सिक्योरिटी सिंध हुकूमत फ्राहम करती है। मुनज़्ज़म साजिश के तहत झूठा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। सिंध या कराची के खिलाफ मनफी बयानिए की सख्त मजम्मत करते हैं।
کراچی کی نجکاری یا وفاق کے حوالے سے کرنے کی باتیں ناقابل قبول ہے۔ کراچی سندھ کے کروڑوں عوام کا دل ہے، اس پر کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا۔ زندگی اور موت کی جنگ لڑنے لوگوں پر سیاست کرنا انتہائی افسوسناک ہے۔ حافظ نعیم اور ان کی جماعت کی سیاست بھی منفی اور انتشار پر مبنی ہے۔ سانحے کے وقت پلانٹڈ افراد کے ذریعے جذبات بھڑکائے گئے، شہر بھر میں چوکنگ اور بندش عوام کی خدمت نہیں، غیر جمہوری احتجاج کیا گیا تو حکومت کارروائی کرے گی۔ سندھ کابینہ کا سانحہ گل پلازہ پر اظہار افسوس، جاں بحق افراد کے لواحقین کو فوری 1 کروڑ روپے دینے کی منظوری دے دی۔ وزراء ورثاء کو گھروں میں جا کر چیک دیں گے۔ سانحے پر وزیر اعلیٰ سندھ کے سربراہی میں سب کمیٹی قائم کر دی گئی۔ کمیٹی میں صوبائی وزراء شرجیل انعام ممن، ناصر حسین شاہ، سعید غنی اور ضیاء الحسن لنجار شامل۔ سب کمیٹی انکوائری کمیٹی کی رپورٹ کا جائزہ لے گی۔ متاثرہ دکانداروں کو گھریلو اخراجات کی مد میں 5 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ متاثرہ دکانداروں کو کاروبار کے لیے بلا سود 1 کروڑ روپے قرضہ فراہم کرنے کی منظوری بھی دی گئی۔ سود سندھ حکومت ادا کرے گی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا، تمام متاثرہ دکانداروں کو 2 ماہ کے اندر کاروبار شروع کرنے کے لیے دکان کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ ترجمان دفتر خارجہ طاہر حسین اندرابی نے کہا ہے کہ پاکستان اور گھانا نے پہلی 2 طرفہ سیاسی مشاورت کا انعقاد کیا۔ دونوں ممالک نے 2 مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کیے ہیں۔ مشاورت دونوں ممالک کے تعلقات کو فروغ دینے کا اہم سنگ میل۔ مفاہمتی یادداشتیں سیاسی مشاورت اور فارن سروس انسٹیٹیوٹس کے تعاون پر مبنی ہے۔ پاکستان اور گھانا میں دہائیوں سے دوستانہ تعلقات موجود ہیں۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر رولز جس نے بنائے کمال کے بنائے ہیں، اب تو اسکرپٹ ڈاکیومنٹ ہی نہیں ویب سائٹ پر بھی اپلوڈ ہو گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی کے پریکٹس اینڈ پروسیجر رول سے متعلق دلچسپ ریمارکس، کہا اتنی محنت کی ہے رولز بنانے والوں نے، آپ اپنی ہائی کورٹ پر الزام لگا رہے ہیں۔ ان رولز میں پیمنٹ کا چیپٹر ہی نہیں ہے۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر رولز بنانے اور نافذ کرنے کا ایک طریقہ ہے، فل کوڈ پڑھ کر منظور کرتی ہے۔ فل کوڈ سے ایک روز قبل 596 صفحات پر مشتمل رولز دیے گئے ہیں۔ میں نے اعتراض منظوری پر کیا۔ فل کوڈ میں کہا گیا کہ بند بک منظور کرانی ہے۔ انسانی زندگی کی کوئی قیمت ہے یا نہیں؟ میڈیا شور مچاتا ہے کہ ادارے کام نہیں کرتے، یہ ملک ایسے ٹھیک نہیں ہوگا، آگے آنا پڑے گا۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم کے یونان کشتی حادثہ کے ضمانت درخواست کی سماعت کے دوران ریمارکس، کہا وکیل نے دلائل دیے کہ مدعیان بیان دیا ہے کہ ثاقب ججا ہمارا ملزم نہیں، ان کی درخواست پر ایف آئی اے نے کارروائی کی ہے۔ چیف جسٹس نے کہا آپ ظالم کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مدعی کی جانب سے قرآن پر حلف دینے کی بات کرنے پر چیف جسٹس نے کہا قرآن بہت بڑا ہے، ہم اس کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے۔ تمام مدعیان کو کل 12 بجے اسپیشل سینٹرل کورٹ پیش ہونے کا حکم۔ ملزم ثاقب ججا کی عبوری ضمانت میں 12 فروری تک توسیع۔ پسند پر اشتعال انگیزی روکنے کے لیے لاہور میں دفعہ 144 نافذ، مقررہ تاریخ سے قبل پتنگ بازی پر 5 سال قید، 20 لاکھ روپے جرمانہ۔ ممنوعہ مواد کی تیاری یا فروخت میں ملوث افراد کو 7 سال قید اور 50 لاکھ روپے تک جرمانہ ہو سکتا ہے۔ پتنگوں پر مقدس کتب، مذہبی مقامات یا کسی شخصیت کی تصویر لگانے پر مکمل پابندی۔ کسی ملک یا سیاسی جماعت کے جھنڈے کی تصویر والی پتنگیں بھی نہیں اڑیں گی۔ لاہور میں بسنت کے دوران بغیر تصویر، یک رنگی یا کسی رنگی گڈا اور پتنگ استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ خلاف خاتون پتنگوں ملکہ کوثر مری میں برف باری جاری، سیاحوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت۔ ایبٹ آباد گلیات میں بھی سفید گالوں کی بارش، ایبٹ آباد میں سیاحوں کے داخلے پر پابندی برقرار۔ اگی بٹگرام اور گرد و نواح میں برف باری سے معمولات زندگی متاثر۔ لوئے دیر میں موسلادھار بارش اور برف باری، پارا چنان میں برف باری کا 20 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ مظفر آباد، حویلی، کہوٹہ، ہجیرہ، آزاد کشمیر میں برف باری جاری، کئی علاقوں میں نظام زندگی درہم برہم، انٹرنیٹ اور موبائل سروس معطل۔ نیلم ویلی، اٹمقام، دورائیا، شاردا، کیل کے پہاڑ برف سے ڈھک گئے۔ جہلیم ویلی، وادی لیپا، پانڈو چھم اور صدن گلی میں رات سے برف باری جاری۔ ڈیرہ غازی خان کے سیاحتی مقام فورٹ مندروں میں بھی سفید گالے گرنے لگے، سیاحوں میں خوشی کی لہر۔ فیصل آباد میں گلی میں کھڑا ہونا جرم بن گیا، 2 گروپس میں گولیاں چل گئی، خاتون سمیت 2 افراد جاں بحق، 2 زخمی، لاشیں اور زخمی ہسپتال منتقل۔